बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मा होवा शफाउन, शफा है व रहमतुन और रहमत है लिल मोमिनीन, लेकिन मोमिन होना जरूरी है। वला यजीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, और जालिम को कुरान से घाटे के सिवा कुछ भी नहीं मिलेगा। कुरान मोमिन के लिए रहमत है। अगर मोमिन पढ़ेगा तो इबादत करेगा, और अगर काफिर पढ़ेगा तो ये उस पर लानत करता जाएगा। इसीलिए पैगंबर ने कुरान मजीद के लिए, अब तीसरा तारुफ सुनिए, और वो भी किसी हदीस से नहीं, इसी किताब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह फातिर, सुम्मा और असरल किताब अल्लज़ीन अस्तफ़ैना मिन इबादिना, हमने इस कुरान के वारिस बनाए, हमने वो वारिस बना जिनके बगैर कुरान लावारिस हो जाता है। हमने इस कुरान के वारिस बनाए, अपने बंदों में से चुनकर, चुनाव से वो डरता है जिसकी जेंस नाकिस हो। बाबा ता गुजर साहब, चुनाव से हमेशा वो घबराता है जिसकी जेंस नाकिस हो। किन्नू फरोख्त होते हैं, मेक स्लो तो रेट और, तवज्जो है या नहीं? अब अगर मेक स्लो तो रेट और, चुन के लो तो रेट और। मैंने एक रेडी वाले से पूछा, तूने अच्छे बुरे इकट्ठे क्यों कर दिए? उसने कहा, जी हमने तो सबको बेचना होता है, अब पता चला इस दुकानदार को अच्छों से प्यार नहीं। पटवारी साहब की बिलाल आपको सेहत के साथ सलामत रखे, इसको अच्छों से प्यार नहीं, ये अपने बुरों को बेचने की खातिर अच्छों को रख के खड़ा हुआ है। अब जो दुनिया कहती है, जी हम तो सबको मानते हैं, तुझे अली से प्यार नहीं, तू अपनी खोटी जिन्सों को अली के जरिए चला, तू अपनी खोटी जिन्स को साथ में चलाना चाहता है। अब पैगंबर से पूछो, कुरान का वारिस कौन? रूए जमीन पर जिस जिस जगह पर मेरी आवाज अब जा रही है या वीडियो के जरिए बाद में जाएगी, कोई एक दिखो। जिसे पैगंबर ने फरमाया कि ये कुरान के साथ है, आले मोहम्मद आपको सलामत रहे। किबला एक से काम तो गिनती भी नहीं होती, कोई एक दिखाओ जिसे पैगंबर ने कहा हो, वरना मैं दिखाता हूं। अल कुरान मा अली व अली जोन मा अल कुरान, कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। कुरान पूछना चाहते हो तो अली से पूछो, अली पूछना चाहते हो तो कुरान से पूछो। कुरान का पढ़ना तलावत है, अली अली करना इबादत है। कुरान की तरफ नजर करना भी इबादत, अली का चेहरा देखना भी इबादत। कुरान भी तैयब है, अली भी तैयब है। कुरान भी ताहिर है, अली भी ताहिर है। कुरान भी हादी है, अली भी हादी है। कुरान भी महदी है, अली भी महदी है। कुरान भी नूर है, अली भी नूर है। कुरान भी इलेक्शन से नहीं बना, अली भी इलेक्शन से नहीं बना। कुरान भी लोगों ने नहीं बनाया, अली भी लोगों ने नहीं बनाया। कुरान भी लोगों की तरफ चल के नहीं जाता, अली
रिपब्लिक की तरफ चल के नहीं जाता। कुरान में बिस्मिल्लाह है, अली नुक्ता बाय बिस्मिल्लाह है, कुरान में सूरह कौसर है, अली साकी कौसर है, कुरान में बाब हिद्दा है, अली बाब हिद्दा है, कुरान में सूरह कद्र है, अली इन्ना अनज़लना है, कुरान विरसा है, अली वारिस है, कुरान जय्यद है, अली सय्यद है, कुरान महदी है, अली हादी है, कुरान पाक है, अली पाक है, कुरान हाजत है, अली हाजत रवा है, कुरान मुश्किल है, अली मुश्किल पुशा। ये आज इस्लाम को बदनाम करने वाली लंबी लंबी दाढ़ियों तालिबान, ये शक्लें मुसलमानों के लिए नहीं है, मोमिनों के लिए नहीं। हम इन्हें नहरवान में देख चुके हैं। सुभान अल्लाह, आबाद शादर। जिसे तारीख का पता है, किबला जी आपसे दुआ हासिल करके, जो तारीख से वाकिफ है, लंबी दाढ़ी, तलावत कुरान और बोगजे अली, मौला अली लड़ने चले, रस्ते में नजूमी बैठा था, जायचा बनाया, फौजी से कहने लगा जरा अपने सरदार लश्कर को बुलाना। अली फरमाते क्या बात है? कह लगे बंदा है खुदा, बेहतर है ना जाओ, क्योंकि इस जंग में तुम जरूर शिकस्त खाओगे। अली मुस्कुरा के फरमाते कागज कलम निकाल। नजूमी ने कागज कलम निकाल, अली फरमाते लिख, मैं फतह पाऊंगा, मेरी पूरी फौज में से सिर्फ 9 बंदे शहीद होंगे और जो बच जाएंगे उसका नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, उसका नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, उसका नाम ये है, उसके बाप का नाम ये है, और उनमें से सिर्फ 9 बचेंगे, उनके नाम भी लिख ले, फुला बल्दियत ना मालूम, फुला बल्दियत ना मालूम, फुला बल्दियत ना मालूम। हैदरी, ऐसा ही हुआ। नजूमी परेशान हो गया, कहने लगा तुम्हें पता कैसे था? अली मुस्कुरा के फरमाते पहले तू बता, तूने क्यों कहा था मैं हार जाऊंगा? उसका मैंने सितारों से पूछा था। अली के चेहरे पे जलाल किबरियाई आया, लहजे तौहीद में बोलने वाला अली बोला, बेवकूफ तू सितारों से पूछता है, सितारे अली से पूछता है, तू सितारों से पूछता, सितारे अली से पूछते। अली जंग लड़ने गए, उन्होंने पहले लड़ाई की, जब शिकस्त के आसार नजर आने शुरू हुए, उन्होंने कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। अगवा हो जनाब आबिद भाई, बिस्मिल्लाह। नहीं मैं सुनाना जी कौन कर दे, और मैंने बचपन में एक नज़म सुनी थी जी, आप किसी आफत तबा की खातर सुबह से आप थके हुए होंगे, जरा थकावट एक दो बंदों की उतारना चाहता, अजय एक दो बंदे ने मैं उन्होंने गाल की थी ना जी, उन्हें आके जी एक निकम्मा बिल्कुल जाहिल असलू जहल उठे दी खबर नहीं उन्होंने फड़िया उलट सिपारा है, वो इवें सिर हिलाई जावे जी में याद जबानी सारा है। बस सात महीने के रामी उसने कुरान पढ़ना शुरू किया। हजरत मालिक अश्तर अली का शेर, बिफरे हुए बबर शेर की तरह उनकी तरफ बढ़ा। एक दो कारियों को जब कत्ल किया मालिक ने, एक बंदा कहता है वो कुरान पढ़ रहे हैं, मालिक कहता है कुरान नातक अली है, तुम्हारा ईमान है कि कुरान नातक अली है? जैसे जैसे का ईमान इधर हाथ खड़ा करे, मैं अपने खड़ा कर रहा हूं, हाथ खड़े रखो जैसे ईमान है कुरान नातक अली,
سجے کھبے دیکھو کوئی حکت رہ گئے ہو تو میں دسے کہو نہیں کہو زاکرہ کہیں نہیں جی سارے حلالی موالی ہاتھ چاہ کے نعرہ مارو کوئی رہتا نہیں گیا ہو سکے ایک تو سا تو ایک تو آرے سوزی انہیں ہاتھ چاہی رکھو ہاں جی میں ذرا ایک منٹ دیکھ لوں جی ساروں کا ایمان ہے قرآن ناطق علی ہے علی کی قسم کھا کے بتا کیا نماز میں قرآن کے آنے سے نماز ٹوٹ سکتی ہے آپ ایک دفعہ پھر ہاتھ اٹھاؤ کس کس کا ایمان رہ گیا ہے کہ قرآن ناطق علی ہے چلو ہوں علی قرآن ہے سامعین گرامی قادر امیر المومنین حیدر کرار نے ان کی طرف دیکھ کے کہا خبردار ان سے رعایت نہ کرنا قرآن ان کے گلے میں پھنسا ہوا ہے علی علی ہے محتاج نہیں پوری کائنات علی کو چھوڑ دے علی کا جاتا کچھ نہیں جسے علی چھوڑ دے اس کا رہتا کچھ نہیں سبحان اللہ سامعین گرامی قادر جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی مولا نے کیا فرمایا قرآن ان کے گلے میں پھنسا ہوا دل میں نہیں اترا میں نے بابا جی بڑا سوچا کہ یہ قرآن گلے میں کیوں پھنسا دل میں کیوں نہیں اترا القرآن ما علی وَعَلِيٌ مَعَلْ قرآن قرآن علی کے ساتھ ہے علی قرآن کے ساتھ ہے جب بھی کوئی قاری قرآن پڑھتا ہے تو قرآن اس کے حلق سے اس کے دل میں جھانکتا ہے اگر دل میں علی ہو تو قرآن اتر جاتا اور اگر دل میں علی نہ ہو پھر یہاں پہ پھنس جاتا ہے کیونکہ قرآن وہاں رہے گا جہاں علی ہے اور علی وہاں ہوگا جہاں قرآن ہے اس لیے جو قرآن کو چھوڑے اس پر بھی لعنت جو علی کو چھوڑے اس پر بھی لعنت جو قرآن سے لڑے اس پر بھی لعنت اور جو علی سے جنگ کرے اور علی وہاں ہوگا جہاں قرآن ہے اس لیے جو قرآن کو چھوڑے اس پر بھی لعنت جو علی کو چھوڑے اس پر بھی لعنت جو قرآن سے لڑے اس پر بھی لعنت اور جو علی سے جنگ کرے اس پر بھی لعنت اس لیے کبھی نہ چھوڑنا علی علی بہار کو چھوڑ کے پھولوں کی بات کر بس بہار کو چھوڑ کے پھولوں کی بات کر دشمن بھی سامنے ہو تو اصولوں کی بات کر علی کی ہمسری کرنے کے لیے غیروں کو چھوڑ رسولوں کی بات کر نعرہ حیدری علی نعرہ تکبیر جنہوں جنہوں کتاب ملی انہوں نے صلوات نہیں پڑھی سارے مل کے پڑھو محمد صلی اللہ علیہ سامعین گرامی قادر کائنات آدم و عالم میں قرآن کا یہ دستور ہے کہ سوال کیا گیا مولا عربی جاننے والوں میں جب قرآن پڑھا جاتا تھا تو نے مسئلہ سمجھ کیوں نہیں آتا تھا علی سے آگے کیوں پوچھتے تھے فرمایا ایک دکھا جسے پیغمبر نے کہا ہو ورنہ میں دکھاتا ہوں القرآن ما علی وعلی ما القرآن قرآن علی کے ساتھ ہے علی قرآن کے ساتھ ہے قرآن پوچھنا چاہتے ہو تو علی سے پوچھو علی پوچھنا چاہتے ہو تو قرآن سے پوچھو قرآن کا پڑھنا تلاوت ہے علی علی کرنا عبادت ہے
قرآن کی طرف نظر کرنا بھی عبادت, علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت. قرآن بھی طیب ہے, علی بھی طیب ہے. قرآن بھی طاہر ہے, علی بھی طاہر ہے. قرآن بھی ہادی ہے, علی بھی ہادی ہے. قرآن بھی مہدی ہے, علی بھی مہدی ہے. قرآن بھی نور ہے, علی بھی نور ہے. قرآن بھی الیکشن سے نہیں بنا, علی بھی الیکشن سے نہیں بنا. قرآن بھی لوگوں نے نہیں بنایا, علی بھی لوگوں نے نہیں بنایا. قرآن بھی لوگوں کی طرف چل کے نہیں جاتا, علی بھی پبلک کی طرف چل کے نہیں جاتا. قرآن میں بسم اللہ ہے, علی نقطہ بائے بسم اللہ ہے. قرآن میں سورہ کوثر ہے, علی ساقی کوثر ہے. قرآن میں باب حتا ہے, علی باب حتا ہے. قرآن میں سورہ قدر ہے, علی انا انزلنا ہے. قرآن ورثہ ہے, علی وارث ہے. قرآن جیت ہے, علی سید ہے. قرآن مہدی ہے, علی ہادی ہے. قرآن پاک ہے, علی پاک ہے. قرآن حاجت ہے, علی حاجت روا ہے. قرآن مشکل ہے, علی مشکل پشا. جو نور بکھرا ہوا ہے بصورت آیات, یہ جو نور بکھرا ہوا ہے بصورت آیات, بدن کی شکل میں ہوتا تو ایک ولی ہوتا, علی حروف میں ہوتا تو پھر قرآن ہوتا, قرآن جسم میں ہوتا تو پھر علی. یہ آج اسلام کو بدنام کرنے والی لمبی لمبی داڑھیوں, طالبان, یہ شکلیں مسلمانوں کے لیے نہیں ہیں, مومنوں کے لیے نہیں. ہم انہیں نہروان میں دیکھ چکے ہیں. سبحان اللہ, آباد و شاد. جسے تاریخ کا پتہ ہے, قبلہ جی آپ سے دعا حاصل کر کے, جو تاریخ سے واقف ہیں, لمبی داڑھی, تلاوت قرآن اور بغض علی. مولا علی لڑنے چلے, رستے میں نجومی بیٹھا تھا, زائچہ بنایا, فوجی سے کہنے لگا ذرا اپنے سردار لشکر کو بلانا. علی فرماتے کیا بات ہے؟ کہہ لگے بندہ خدا بہتر ہے نہ جاؤ, کیونکہ اس جنگ میں تم ضرور شکست کھاؤ گے. علی مشکور آگے فرماتے کاغذ قلم نکال. نجومی نے کاغذ قلم نکال, علی فرماتے لکھ, میں فتح پاؤں گا. میری پوری فوج میں سے صرف 9 بندے شہید ہوں گے, اور جو بچ جائیں گے اس کا نام یہ ہے, اس کے باپ کا نام یہ ہے, اس کا نام یہ ہے, اس کے باپ کا نام یہ ہے, اس کا نام یہ ہے, اس کے باپ کا نام یہ ہے, اور ان میں سے صرف 9 بچیں گے, ان کے نام بھی لکھ لے, فلاں ولدیت نام معلوم, فلاں ولدیت نام معلوم, فلاں ولدیت نام معلوم. حیدری ایسا ہی ہوا. نجومی پریشان ہو گیا, کہنے لگا تمہیں پتہ کیسے تھا؟ علی مشکرا کے فرماتے پہلے تو بتا, تو نے کیوں کہا تھا میں ہار جاؤں گا؟ اس کا میں نے ستاروں سے پوچھا تھا. علی کے چہرے پہ جلال کبریائی آیا, لہجہ توحید میں بولنے والا علی بولا بے وقوف, تو ستاروں سے پوچھتا ہے؟ ستارے علی سے پوچھتا ہے.